अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का रंग, अल्लाह ताला की ज़ात से मोहब्बत का रंग है, उससे उम्मीद बांधने का रंग है यकीन का। रंग आता है गुफ्तगू में, झलकता है इंसान के मामलात में। ये रंग ज़िंदगी में कैसे आता है? बहुत सी चीज़ें इसके लिए मददगार होती हैं, और सबसे ज़्यादा रंग गहरा करने में मुआविन अल्लाह ताला की किताब, उसका कलाम कुरान मजीद है। ये रंग कुरान मजीद से गहरा होता है क्योंकि कुरान मजीद अल्लाह ताला का कलाम है, इंसान के नाम रब का पैगाम है। ये किताब हमें बताती है कि हम कैसे सोचें, हम कैसी गुफ्तगू करें, हम लोगों से कैसे मामलात करें, हमारा खुल्क कैसा हो, क्या चीज़ ज़िंदगी में हो, क्या चीज़ ना हो। अल्लाह ताला की गाइडलाइन इस अंदाज में है जो दिलों पर असर अंदाज होती है। जब हम इस किताब की तिलावत करते हैं, तिलावत के वक्त जब हम इसके मानी समझते हों तो किताब अपना रंग दिखाती है। आज की हमारी नशिस्त तिलावत कुरान का रंग, तिलावत के बारे में है, और हम देखेंगे साहबे कराम की ज़िंदगियों में तिलावत कुरान का रंग कैसे आया, वो कैसे तिलावत करते थे, उन पर कैसे असर मुरत्तब होता था, किस तरह से तिलावत ने उनकी ज़िंदगियां बदल दी थी। अल्लाह ताला की किताब की तिलावत करने का अजर बहुत है। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस किताब के हर हरफ पर 10 नेकियां मिलती हैं। और मैं नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम ये एक हरफ है, अलिफ अलग है, लाम अलग और मीम अलग है। अल्हम्दुलिल्लाह, अजर भी असर भी। ज़िंदगी में इस कुरान की कितनी बड़ी कंट्रीब्यूशन है। सच्ची बात है जो रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाई, कुल बिफज़्लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फल्यफ़रहू हुआ खैरुम मिम्मा यजमऊन। कह दो कि ये अल्लाह ताला का फजल और उसकी रहमत से है, वो उन सारी चीज़ों से बेहतर है जिन्हें लोग जमा करते हैं। साहबे करम की ज़िंदगी का सबसे बड़ा सरमाया हमारी ज़िंदगी का भी सरमाया हो सकता है। हम इन नशिस्तों का इसलिए एहतमाम कर रहे हैं ताकि हमारी ज़िंदगी में भी वो रंग आए। अल्लाह ताला से दुआ है हमें असर कबूल करने की तौफीक अता फरमाए। साहबे करम की ज़िंदगी में हम कुरान मजीद को देखते हैं तो उनकी ज़िंदगी का मकसद ही कुरान मजीद था। उसकी तिलावत करना, उसको समझना, उस पर अमल करना, इस कुरान के अहकामात को अपनी ज़ात पर और दूसरों पर नाफिज करना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साहबे कराम को कुरान मजीद की तिलावत और उसकी तालीम ही तो दी है। रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यत्लू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा। बिलाशुबह यकीनन अल्लाह ताला ने मोमिनों पर एहसान किया है कि उन्हीं में से एक रसूल मबूस फरमाया जो उन्हें अल्लाह ताला की किताब की तिलावत करके सुनाता है, उन्हें किताब
اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے، ان کے نفس کا تزکیہ کرتا ہے۔ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اگرچہ وہ لوگ اس سے پہلے کھلی گمراہی میں تھے۔ یہ سورہ ال عمران کی آیت نمبر 164 ہے۔ اور صحابہ کرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے 4 مقاصد کے حوالے سے اپنی زندگیاں وقف کر رکھی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تلاوت کر کے سنایا اس قرآن کو، تو صحابہ کرام نے خود بھی تلاوت کی، دوسروں کو بھی تلاوت کے ذریعے سے دعوت دی۔ قرآن مجید ان کی زندگی میں اتنی جگہ حاصل کر چکا تھا کہ انہیں اپنی غذا سے زیادہ قرآن کی ضرورت محسوس ہوتی تھی۔ صحابہ کرام کا ذوق و شوق کیسا تھا؟ ہم سیدنا برا بن عازب کی روایت دیکھتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، زینوا القرآن باصواتکم، قرآن کریم کو اپنی آواز سے مزین کیا کرو۔ یہ ابو داؤد کی 1468 نمبر روایت ہے، جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے حکم ہے اور فقہ کا اصول ہے، الامر یفید الوجوب، امر یعنی حکم واجب ہونے کا فائدہ دیتا ہے۔ تو حکم جو ہے واجب ہونے کا فائدہ دیتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حکم دیا تھا یہ صرف صحابہ کرام کے لیے نہیں، ہمارے لیے بھی ہے۔ اپنی آواز کو قرآن سے زینت دیں گے تو اس کا کتنا اہم نتیجہ نکلے گا۔ زندگیوں کے اندر حسن آواز کے اسی حسن سے آتا ہے۔ ویسے بھی آپ جانتے ہیں کہ انسان کی کمزوری ہے صوتی حسن۔ خوبصورت آواز میں کسی چیز کو سننے سے انسان کا دل پکڑا جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی کتاب کا حق فائق ہے۔ آواز کی خوبصورتی قرآن کے لیے وقف کریں، یہی مراد ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حکم کی۔ آپ کا فرمان ایک بار پھر آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں، زینوا القرآن باصواتکم، قرآن کریم کو اپنی آواز سے مزین کیا کرو۔ اور بہت ہی پیاری روایت ہے، سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابی سے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں تمہارے سامنے قرآن پڑھوں۔ سیدنا ابی نے پوچھا، کیا اللہ تعالیٰ نے میرا نام لیا ہے؟ آپ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مجھ سے تمہارا نام لیا۔ سیدنا ابی رونے لگے۔ آپ نے ان کے سامنے لم یکن الذین کفروا پڑھی، یعنی سورہ البینہ۔ یہ روایت صحیح بخاری کی ہے 4060 نمبر پر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھ کر سناتے تھے اور صحابہ کرام سے سنتے بھی تھے۔ سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، مجھے قرآن پڑھ کر سناؤ۔ میں نے آپ سے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، قرآن تو آپ پر نازل ہوا ہے، میں سناؤں؟ اور آپ کو؟ فرمایا، ہاں، مجھ کو دوسرے کی زبان سے سننا اچھا معلوم ہوتا ہے۔ تو میں نے سورہ النساء کی تلاوت شروع کی، اور جس وقت اس آیت پر پہنچا، فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا، یہ آیت نمبر 41 ہے۔ تو کیا حال ہوگا جبکہ ہر فرقے سے ہم ایک ایک گواہ بلائیں گے اور آپ کو ان پر گواہ بنا کر لائیں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر رقت طاری ہو گئی، آنسو گرنے لگے اور فرمایا، بس کرو۔ تلاوت قرآن کا یہ سلسلہ جاری رہے گا چھوٹی سی بریک کے بعد۔